खुदावंद की अज़ीम बरकत और जलाली नाम में मैं आपका होस्ट आफ्ताब गिल। मसीहा न्यूज़ की टीम इस वक्त सरबराह पाकिस्तान मसीह अमजद पार्टी और होम लिबरेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन जनाब असलम परवेज सहोत्रा साहब इस वक्त लाहौर के नवाही इलाका और ठाणा काना की हदूद के अंदर मक्खन कॉलोनी के अंदर आज इस वक्त तनवीर मसीह साहब के हम घर पर मौजूद हैं। हम उनसे पूछेंगे कि उनके साथ जुल्म दास्तान क्या मरतब की गई है। सर हमारे से ये मतलब की गई कि बच्चियाँ काने गई है, ये छोटे छोटे उनके बच्चे हैं, एक के 5 है, एक के 4, एक बच्ची है, एक का नाम आशा है, एक का नाम साजिदा है। उन दोनों को ना जब उधर से आई है ना, एक कोई पीछे से लड़का आया, वो कोई ड्राइव करके ले गया, तो हम इधर थाने में जा रहे, बात नहीं सुन रहे हमारी। कितने दिन हो चुके हैं? 4 दिन हो चुके हैं, जब बात ही नहीं सुन रहे। पुलिस का क्या रवैया है? पुलिस का रवैया, पुलिस बस उनके साथ हमारी बात माड़े जी की नहीं सुन रही। आपकी जो FIR है वो दर्ज करवा दी गई हमारी है या नहीं अभी तक? FIR अब करवाई दर्ज की गई है, सर के जरिए जी करवाने लगे हैं, दर्ज नहीं अभी उन्होंने की। अभी तक आपकी जो FIR है वो दर्ज नहीं की गई। अच्छा, पुलिस वाले रिकॉर्ड नहीं कर रहे। जी नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ एक वालदा, उन बेटियों की वालदा मेरे साथ मौजूद है। हम उनसे पूछेंगे कि इनकी बेटियां कितने दिन से लापता हैं और अब तक पुलिस ने सारे वाक़या में क्या कार्रवाई की है। बच्चियां घरों गई, कपड़े लैन गई बाजार, ये नहीं पता भी कपड़े भी ले भी बंदा में आया भी, उसको पता नहीं वाकफ सी कि नहीं सी वाकफ है, भी पैसे दिए ने, उसको बाद घर नहीं आईया भी। 4 बच्चे ने उन्हें। जी नाज़रीन, आप देख सकते हैं कि उन बेटियों की जो वालदा है वो गम से नाडाल है और उनसे इस जो उनके साथ जुल्म की दास्तान मुरतब की गई। और यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ हुकूमत वक्त से कि खैबर से लेकर कराची तक क्रिश्चियनों और मसीही बेटियों को अगवा किया जा रहा है और हुकूमत नाम की चीज़ कहीं पे नज़र नहीं आ रही। इस वक्त मेरे साथ सरबराह पाकिस्तान मसीह अमजद पार्टी जनाब असलम परवेज सहोत्रा साहब मौजूद है। हम उनसे पूछेंगे कि इस सारे वाक़े में उनका क्या कहना है। मसीह यसू के कादर नाम में तमाम सुनने वालों की सलामती हो। मैं इस सारे वाक़या की पुरजोर मजम्मत करता हूँ। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है कि पंजाब में मसीहों की इज़्ज़तें जिस तरह से ख्वार की जा रही हैं, जिस तरह से हमारे साथ जुल्म जबर हो रहा है, हाँ, पाकिस्तान मसीहा मिलत पार्टी उसकी भरपूर मजम्मत करती है। इन 2 लड़कियों का दिन दहाड़े अगवा हो जाना और 4 दिन गुजर जाने के बावजूद आज तक उसकी FIR दर्ज ना होना और पुलिस की तरफ से ना किसी मुल्ज़म को गिरफ्तार करना और ना ही लड़कियों को बरामद करना, यह बहुत बड़ा जुल्म है। मैं समझता हूं कि ये इमरान खान साहब को और वज़ीर आला पंजाब को इस वाक़या का नोटिस लेना चाहिए। और मैं CPO लाहौर से ख़ास तौर पर इस बात का मुतालबा करता हूं कि वो स्पेशली तौर पर इन सब वाक़यात को जो मसीहों के साथ हो रहे हैं, महक को अगवा कर लिया गया, 2 माह गुजर गए, आज तक वो बरामद नहीं हो सकी। और अब ये पसमानदा इलाका लाहौर का मक्खन कॉलोनी से हमारे गरीब मसीहों की 2 बेटियां अगवा कर ली हैं। 4 रोज गुजर गए, आज तक कोई FIR दर्ज नहीं हुई। बर वक्त पुलिस को इत्तला दी गई है और पुलिस का मुकदमा दर्ज ना करना, मुल्ज़मान को गिरफ्तार ना करना, लड़कियों को बरामद ना करना बहुत बड़ा जुल्म है। मैं हुकूमत को बताना चाहता हूं कि अब ऐसे नहीं चलेगा। रियासत को अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी होगी और यहां पर आबाद मसीहों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना होगा। हम आइन और कानून के तहत अपने बुनियादी हकूक
ہم آنسو بہاتے رہیں گے، یہ ہمارے آنسو نکالتے رہیں گے۔ ریاست مدینہ کے نام نہاد ریاست مدینہ کے ٹھیکیداروں سے میں یہ اپیل نہیں مطالبہ کرتا ہوں، مطالبہ کہ آپ لوگوں نے یہ ٹھیکہ لے لیا ہے کہ مسیحی بچیوں کے ساتھ زیادتی کرنا، مسیحی بچیوں کو اغوا کرنا، مسیحی بچیوں کو دن دہاڑے ننگا کرنا، مسیحی بچیوں کو دن دہاڑے منہ پر تھپڑ مارنا، گینگ ریپ کرنا۔ اب میں مسیحی نوجوانوں کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں جو میری آواز سن رہے ہیں کہ اب ہمارے آنسو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اس پاکستان کے اندر، اس ریاست مدینہ میں۔ ہم ایک دوسرے کے آنسو خود پوچھیں، ایک دوسرے کی تسلی کا سبب بنے، ایک دوسرے کا بازو بن جائے اور اپنی ڈھیٹ پن کو، سستی کو، کاہلی کو چھوڑے اور ایک متحد قوم بن کر ایک نئے روپ کو جنم دے۔ ہمیں روپ کو بدلنا ہوگا۔ امن کے بانی اور سلامتی کے شہزادوں کے پیروکار ہیں، مگر امن کا بانی اور سلامتی کا شہزادہ یہ نہیں کہتا کہ تمہارے سامنے اگر کوئی تمہاری بیٹی کو پکڑ کے لے جاؤ تو تم کہو کہ ہم امن کو چاہتے ہیں اور امن کو ماننے والے ہیں۔ اب اینٹ سے اینٹ اور پتھر سے پتھر بجانا ہوگا۔ اگر نہیں بجاؤ گے تو آج 2 بچیوں کی لاشیں ہمیں گندے نالے سے ملی ہے، آگے مزید بڑھ سکتی ہے۔ خدا کے لیے میں ہاتھ جوڑتا ہوں، نوجوانوں ہوش کے ناخن لو، مسیحی نوجوانوں ہوش کے ناخن لو۔ بچیوں کی حفاظت، ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کی چادر اور 4 دیواری کا تحفظ آپ کی اور میری ذمہ داری ہے۔ شہباز شریف کی فوٹو کاپی صاحب، آپ مجھے یہ بتاؤ، فوٹو کاپی تو بننے کی کوشش کرتے ہو، کیا آپ کو کوئی پریشانی ہے، کوئی تکلیف ہے کہ آپ اس ماں کے سر پہ ہاتھ رکھنے کے لیے آج تک نہیں آئے؟ اس بچے کو کیوں انتقامی کارروائیوں میں ڈالنا چاہتے ہو؟ کیوں اس بچے کی آنکھ کے اندر خون کی ہولی کھلانا چاہتے ہو؟ یہ کہاں کا انصاف ہے کہ آپ بزدار ہو، آپ سردار ہو، یہ بچہ جو اپنی ماں کے انتظار میں اب رو رہا ہے، یہ بچہ جس کی ماں آج اس دنیا میں نہیں ہے، یہ بچہ جس کے آج کھیلنے کے دن ہے، یہ بچہ جس کے آج دودھ پینے کا دن ہے، آج اپنی ماں سے یہ سوال بھی کرتا ہے، پوچھتا بھی ہے کہ ماما تم کہاں ہو؟ میں نے دودھ پینا ہے فیڈر میں، یہ مجھے فیڈ کون کرائے گا؟ یہ مجھے فیڈر میں دودھ کون دے گا؟ شرم آنی چاہیے۔ ہم اسمبلی میں آواز اٹھاتے ہو تو آپ کہتے ہیں بعد میں بات کر لینا، ہم یہاں پہ بولتے ہیں تو کہتے ہیں جی آپ ملک کے ساتھ غداری کر رہے ہو۔ اگر بچیوں کی حفاظت کرنا، ان کی 4 دیواری کا تحفظ کرنا یہ غداری ہے تو آؤ، یہ پاسٹر صاحبان، یہ بشپ صاحبان بیٹھے ہیں، یہ مسیحا ملت پارٹی کے چیئرمین بیٹھے ہیں، اور میں بھی مسیحی قوم کا اتنا سا خادم ہوں، ان بچوں کے لیے آیا ہوں، ان نوجوانوں کے لیے آیا ہوں، ان بیویوں کے لیے، بہنوں کے لیے آیا ہوں۔ آؤ ہمارے اوپر غداری کے کیس بناؤ۔ ایس ایچ او صاحب، ڈی ایس پی صاحب، ایس پی صاحب اور خصوصاً سی سی پی او صاحب، یہ لاہور شہر ہے، یہ لاہور پاکستان کا دل ہے، اور پاکستان کا دل جب سوراخ والا ہو جاتا ہے، پاکستان کا دل جب گندا ہو جاتا ہے، گندگی اور غلاظت سے بھر جاتا ہے، تو یہ پورا پاکستان گندگی اور غلاظت سے بھر جاتا ہے۔ پاکستان کے دل کو گندا کرنے والوں، میری بات کان کھول کے سن لو، اب یہ نہیں چلے گا۔ ہم نے